बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। कोई शक नहीं जी, इद्दत के निकाह केस में वो हुआ जो मैं और आपने तो क्या, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी वकील ने भी जो एक्सपेक्ट नहीं किया हुआ था, सोचा हुआ नहीं था। सबको यकीन था कि जिस तरह की सज़ा हुई हुई है, जिस तरह का ये केस है, बोंडा केस है और मरकज़ी अपील चलती भी रहेगी तो ये कम से कम सज़ा ज़रूर मुअत्तल हो जाएगी। लेकिन बिल्कुल आम केसेस में मुजरमान को सज़ा मिल जाती है इन चीज़ पे। तो हम सब तो बल्कि देख रहे थे कि कोई नया केस कौन सा बनाया जा रहा है, क्योंकि ये तो मुझे पता था कि बुशरा बीबी तो शायद बाहर आ जाएंगे। इमरान खान साहब का तो बिल्कुल कोई था ही नहीं कि वो आए, क्योंकि इस बात का इंदिया कोई नहीं, वजीर दिफा खुद दे चुके हैं। इस बात का इंदिया राना सनाउल्लाह साहब खुद दे चुके हैं कि हम ये सब करने के प्लान है, हमारी ख्वाहिश ये है। तो क्या इसके कि शहबाज शरीफ साहब ने असम्बली के फ्लोर पर जो मर्जी तकरीर की हो, लेकिन असल चीज़ें तो वही होती हैं जो बोल रहे होते हैं, उसके पीछे क्या है वो पता चल गया जी। तो आमतौर पर मिल जाती है, मगर ऐसा नहीं हुआ जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी उसी किस्म की तैयारियां की हुई थी, मगर जज साहब अफजल मजोका साहब, जिन्होंने बुशरा बीबी और इमरान खान साहब की जो सज़ा मौतली की अपीलें हैं ना, वो मुस्तरद कर दी है। तो कुछ किसी की समझ में भी नहीं आया ना कि क्या हुआ क्या है। जज साहब आए तो 2 दिन में जिस फैसले को उन्होंने महफूज करके रखा था, मैंने कहा था कि ये फैसला उन्होंने अपने लिए महफूज करके नहीं रखा, उनके लिए महफूज करके रखा है जिन्होंने नया केस बनाना है। तो जिस फैसले को उन्होंने 2 दिन महफूज करके रखा, सिर्फ 22 सेकंड में आकर सजा सुनाई है। 22 सेकंड आए, सजा सुनाई और वो चलते बने। उन्हें आते साथ कहा मैंने अपीलें मुस्तरद कर दी हैं। वकला ने कहा हैं? उन्होंने कहा जी हाँ, आपको कुछ देर में तहरीरी फैसला मिल जाएगा, मैं जा रहा हूँ, बस इतना सा जुमला, कोई चौथा जुमला ही कुछ नहीं। तो सब बड़े हैरान हुए जी। और बहरहाल उन्होंने 1998 के किसी वाक़े का बताया कि कोई पप्पू नाम का बंदा था, शादी हुई, क्या हुआ, निकाह किए थे। बहरहाल सजा मौत नहीं हो सकती। हाँ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन्होंने 2 रुकनी बेंच से बताया, सुप्रीम कोर्ट का बताया कि जब ट्रायल हो रहा होता है, जब जारी होते हैं, जब मरकजी अपील होती है, तो उस दौरान सजा मुअत्तल नहीं की जा सकती, ये बोला उन्होंने। दूसरा उन्होंने बताया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुझे 12 जुलाई तक की डेट दी हुई है कि 12 जुलाई के अंदर मैंने मरकजी अपील पर फैसला करना है। तो जब मरकजी अपील है तो मैं सजा कैसे मुअत्तल कर सकता हूँ, तो डेडलाइन दी है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए परेशानी तो है। वो परेशानी ये है कि जिस जज ने फैसला ये दे दिया तो उन्होंने अपना जहन तो बता दिया कि मेरा जहन किस तरफ है, जो उनका माइंड है। जब ये तक बोल दिया कि बुशरा बीबी औरत होने के बावजूद सजा मौतली की हकदार नहीं है, तो उतना तो अंदाजा हो गया। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी उमर अयूब साहब ने बाकायदा ऐलान तो किया कि हम फैसले को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे। अब देखिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट कैसे लेती है। लेकिन दूसरी तरफ आप ये भी जहन में रखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन चार्ज है, वो आज इमरान खान साहब के इस केस की सजा मौतली के हवाले से तैयार था। जहन में सबका था कि इमरान खान साहब रिहा नहीं होंगे, लेकिन फिर भी हर एक को इतना डीप डाउन यकीन तो नहीं था। कुछ कह रहे थे कि बस अब आखिरी सजा तो 2 जमा 2 4 में तो इमरान खान साहब का आज रिहा होना बनता है। तो पूरा माहौल उन्होंने बनाया था कि किस तरीके से इमरान खान साहब का इस्तकबाल करना है, जश्न कैसे बनाना है, मिठाई थी तो सही ना। तो यही हुआ, उमर अयूब साहब और दीगर रहनुमा जैसी अफजल मजोका साहब की अदालत से बाहर आए, कारकुनों ने घेर लिया जी। और वर्कर बहुत ज़्यादा डिसहार्ट था, बहुत ज़्यादा तकलीफ में था। उन्होंने अयूब को घेरा, कुछ धक्कम पेल भी हुई है। और उन्होंने कहा कारकुन आप कुछ क्यों नहीं कर रहे, तहरीक क्यों नहीं चला रहे। कारकुन काफ़ी मुश्तिल थे, फिर पुलिस और सिक्योरिटी वालों ने उमर अयूब को वहाँ से निकाला। और लग रहा है कि कारकुन तैयार हैं बाहर निकलने को, लीडरान बाहर नहीं आ रहे। मुझे आज ऐसा लगा उनकी इस तस्वीर से, कारकुनों की बहुत ज़्यादा जज्बाती हुए थे, बहुत ज़्यादा ये चीज़ थी। हाँ, उधर जेल में इमरान खान साहब को बाकायदा तौर पर आगाह कर दिया गया है आज अफजल मजोका साहब के इस फैसले से मुतलिक, जो इद्दत में निकाह में उनकी सजा मुअत्तल का वाला मामला था। तो शिबली फराज साहब मिले इमरान खान साहब से, जिन्होंने आगाह किया। रऊफ़ हसन, शेख वकास अकरम और सरार खान, उनकी मुलाकात हुई। इमरान खान साहब ने उनको हिदायत भी दी है, और उनकी हिदायत की रोशनी में अभी थोड़ी देर तक मैंने पता किया है, पाकिस्तान तरीके साहब तफसीली अपनी प्रेस रिलीज जारी करेगी इमरान खान साहब की हिदायत की रोशनी में। तो ये तो चीज़ एक तरफ की बन गई। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा बोल्ड स्टेप उठाया है। अब मुक्तदरा के लिए बहुत तकलीफ दे हो सकता है ये, कि यहाँ ताकतवरों के लिए बहुत तकलीफ दे हो सकता है। इन्होंने आने से पहले कहा था कि आते ही जैसे हम KPK की हुकूमत संभालेंगे तो हम जुडिशल इंक्वायरी स्टैंड करेंगे। तो अब बाकायदा तौर पर ये बोल्ड स्टेप उठा लिया गया है। 9 मई के वाक़यात पर जुडिशल कमीशन बनाने का जो उन्होंने वादा किया था, इमरान खान साहब की हिदायत पर फाइनल फैसला हो गया जी। अब KPK की हद
جوڈیشل کمیشن ہے، محرکات پھر وہ سارے ملک کے اندر اثر انداز ہوں گے نا، سپریم کورٹ تو نہیں بنا رہا، تو کے پی کے میں تو یہ بنوا سکتے ہیں۔ تو فیصلہ کر لیا گیا ہے، کے پی کے وزیر قانون صاحب نے خود باقاعدہ اعلان کیا ہے کہ 9 مئی کے واقعات کی عدالتی تحقیقات کرائی جائیں گی، محرکات کو دیکھا جائے گا، اور اہم چیز یہ ہے کہ اس جوڈیشل کمیشن کو شیلٹر فراہم کرنا، اس کے پورا پروٹوکول فالو کیا جائے گا جی، جس پہ کے پی اسمبلی سے سب سے پہلے اجازت لی جائے گی، پھر کے پی کابینہ سے اجازت لی جائے گی، پھر کابینہ کا فیصلہ جائے گا پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کے پاس، اور پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس حاضر سروس جج یا ججز پر مشتمل اس کمیشن کو بنائیں گے۔ اور اس انکوائری کا جو مینڈیٹ ہے سر، وہ سنے تو آپ حیران رہ جائیں گے۔ انہوں نے کہا پہلی بات تو کارکنوں کو پریشان کرنا، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو پریشان جو کیا گیا 9 مئی سے پہلے، اس کو زیر غور لائیں وہ کون سے عوامل تھے؟ آپ کو پتا زندگی تو تنگ ہو گئی تھی، احتجاج تو رک گیا تھا، جلسہ کرنے کی جو اجازت تھی نہیں، تو یہ سب چیزیں تو تھی نا، تو 9 مئی پکا ہے نا پورا، اس کے حوالے سے کہہ رہے ہیں 9 مئی سے رجیم چینج آپریشن تک کی تمام سمری تیار ہے جی۔ اس پر نگران حکومت کا 90 دن سے زائد قائم رہنا، یہ بھی 9 مئی کے محرکات پر انہوں نے ڈالا، اس میں انہوں نے کہا اس کی بھی پوری تحقیقات کریں گے جی۔ پشاور ہائی کورٹ کے ججز حاضر سروس، بلے کا نشان اس کا چھن جانا، کارکنوں کی گرفتاریاں، ان پر تشدد، یہ تمام شامل، یعنی وہ تمام محرکات کو بیچ میں شامل کیا گیا کہ جن محرکات نے بنتے بنتے 9 مئی بنایا تھا، ٹھیک ہے، پشاور کی حد تک، کے پی کے حد تک، ان تمام محرکات کو بنایا گیا کہ یہ ایسے ہو گئے نا، وقت کرتا ہے پرورش برسوں، حادثہ ایک ساتھ ہوا نہیں کرتا۔ تو اس جوڈیشل کمیشن کو یہ سارے پوائنٹس ہوں گے ٹی آرز کہ آپ نے اس کے اوپر کرنی کہ 9 مئی ہوا، کیوں ہوا، کرانے والے کون تھے، کرنے والے کون تھے، اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کے اوپر جو کریک ڈاؤن ہو رہا تھا وہ کس قسم کا، یعنی اس نہج پر یہ بات چل رہی ہے۔ اس سارے ماحول میں نا ایک صاحب ہیں، ان کا نام ہے خواجہ آصف صاحب، وزیر دفاع ہیں پاکستان کے، جو اسٹیبلشمنٹ کے جو معاملات جو ہیں، جن سے اسٹیبلشمنٹ وزیر دفاع کے تھرو، یعنی وزارت دفاع کے تھرو ہی اپنے معاملات کو لے کے چلتی ہے، ان کو کچھ اور ہی بو آ رہی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جس طریقے ایمان کا ماحول چل رہا ہے، یعنی قومی اسمبلی کا ماحول چل رہا ہے، آپ کو پتا ہے پاکستان تحریک انصاف نے اپنے سیاسی کیریئر میں، اپنے پارلیمانی کیریئر میں شاید اس سے عمدہ اپوزیشن نہیں کی، ان کو اپوزیشن کرنا سکھا دیا گیا، اور سیکھا بھی بڑا کچھ ہے نا پاکستان تحریک انصاف نے۔ انہوں نے کہا جو ایمان کے ماحول کی وجہ سے نا خطرے کی گھنٹیاں بج سکتی ہیں۔ اب وہ خطرے کا کس طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں سارا کچھ لپیٹ نہ دیا جائے۔ اس سے کیا مراد ہے؟ وہ ماشاء اللہ سے متعلق بتا رہے ہیں۔ بھائی ایوان کا ماحول سے ماشاء اللہ کا کیا تعلق ہے؟ لیکن وزیر دفاع کہہ رہے ہیں تو اس لیے بات معنی خیز ہے، میں اس کو اس کا مطلب پہنا سکتا ہوں۔ مطلب اپوزیشن کمال اپوزیشن کر رہی ہے، وزیر دفاع اس بات کا اقرار کر رہے ہیں۔ اس باری تو انہوں نے کہا تو نے کہا رکھو ہیڈ فون پاؤ جی، یا چھڑنا نہیں ہے نانو، یہ والی ساری ویڈیوز آپ کو پتا ہے۔ تو وزیر دفاع جیسا بندہ نظام کے لپیٹنے کی بات کر رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے ڈرے ہوئے تو بہت ہیں، گھبرائے ہوئے بھی بہت ہیں، دھمکی ہے نا، اور کیا ہے؟ تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس لوز کرنے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں، جو لوز کیا ہوا وہ اس کا فائٹ کر رہا ہے۔ یہاں تک پہنچا دیا سپریم کورٹ کو کہ پاکستان تحریک انصاف کے بلے کا نشان لینا زیادتی تھی۔ الیکشن کمیشن نے باقاعدہ طور پر باعث رویہ اختیار کیا۔ بیشتر ججز کی بات کر رہا ہوں سپریم کورٹ کہ سپریم کورٹ کے جو احکامات ہیں اس کی تشریح الیکشن کمیشن نے غلط کی، یہاں تک میں نے باقی افضل مجوکا صاحب جج ہیں، ان کے فیصلے تو سب کو ہی پتا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں یہ بھی بڑا طریقہ ہوتا ہے، اس بونڈے طریقے سے کیسز بنتے ہیں اور ان کو رکھا جاتا ہے نا، بتایا جاتا ہے دیکھ لیا پھر اسی ہے کچھ کر سکتے ہیں، یہ جان بوجھ کے بتائے، تبھی تو کسی پہ گائے چوری کا، کسی ایم این اے پر، کسی پہ پانی نکالنے کا، کسی کا یہ والا سارا کام چل رہا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔